पंजाब बार में फीमेल्स का कोटा होना चाहिए। 4 सीटें हैं, 1 सीट फीमेल्स को क्यों नहीं मिल सकती है भाई? आज मुल्तान के अंदर 5410 वकला अपना किराए इस्तेमाल करें, इंतजामात किस तरह से किए गए हैं? इंतजामात माशाल्लाह बड़े अच्छे हैं। वोट कास्टिंग का सिलसिला है वो बड़े तहम्मुल के साथ बड़े यानी कि अच्छे मैनर्स में अदा किया जाता है। इलेक्शन अनाउंस का रिजल्ट अनाउंस होने के बाद मुल्तान से जो 4 सीटें जो भी उम्मीदवार जीतेंगे वो पंजाब बार काउंसिल में रिप्रेजेंट करेंगे मुल्तान सीट से। इलेक्शन ये होना कितना ज़्यादा ज़रूरी है? ये हमारे दरमियान जितनी भी मुखालफत या कोई ऐसी चीज़ होती है, लेकिन हम जब वकला पर कोई बात आती है तो आँच आती है तो हम उस पर इकट्ठे हो जाते हैं। ये इलेक्शन पंजाब बार का 5 साल बाद होता है। 5 साल के लिए हम अपने नुमाइंदे मुंतखब करते हैं। जी, वकला का एक बड़ा जमहूरी मार्का जो हर 5 साल बाद मुनक्किद होता है। पंजाब बार के इलेक्शंस आज पंजाब बार के अंदर हो रहे हैं। मुल्तान के अंदर भी ये दंगल सज चुका है, जिसके अंदर मुल्तान के 4 नशिस्तों के लिए 23 उम्मीदवार मद्दे मुकाबले है। मेरे साथ सपोर्टरान वकला मौजूद है, इससे बात करें। सलाम भी बताइएगा, आज मुल्तान कचहरी के अंदर भी ये दंगल सज चुका है, किस तरह से देख रहे हैं, मैनेजमेंट कैसी है और ये जो इलेक्ट होके जाएंगे आगे ये क्या क्या काम करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अल्हम्दुलिल्लाह माई सेल्फ इज़ द प्राउड मेंबर ऑफ द लॉयर्स कम्युनिटी ऑफ मुल्तान और हमारा और मुझे बड़े फ़ख्र है इस बात के ऊपर कि वी लॉयर्स आर अल्हम्दुलिल्लाह द मोस्ट यूनाइटेड कम्युनिटी एवर इन द हिस्ट्री। फाइन, तो अभी इंशाल्लाह जो उम्मीदवार मतलब काफ़ी सारे उम्मीदवार जो हैं वो अपना जो है वो इलेक्शन में खड़े हुए हैं और हमारे तमाम तकरीबन मुअज़्ज़ज़ वकला 6 से 7 हज़ार जो मतलब पंजाब से मुल्तान से रिलेटेड हैं वो अपना हक़ राय दही जो है वो इस्तेमाल करेंगे अपने अपने मतलब पसंदीदा शख्सियत की तरफ। तो डेफिनेटली आज इलेक्शन अनाउंस का रिज़ल्ट अनाउंस होने के बाद मुल्तान से जो 4 सीटें जो भी उम्मीदवार जीतेंगे वो पंजाब बार काउंसिल में रिप्रेजेंट करेंगे मुल्तान सीट से। और इस तरह ही मतलब लोधरा और खानेवाल और मुजफ्फरगढ़ और मतलब डिफरेंट सीट्स के ऊपर। तो मैं ये समझता हूँ कि ये ना सिर्फ जितने भी जीतने वाले उम्मीदवारान हैं वो इंशाल्लाह वकला की कम्युनिटी की बेहतरी के लिए और हमारे इस वकालत के प्रोफेशन की बेहतरी के लिए और हमारी जो जुडिशल सिस्टम है मतलब लाइक जो इंसाफ का असूल है इसकी बेहतरी के लिए और आवाम की जो है मतलब खिदमत के लिए इंशाल्लाह वो हर वो स्टेप उठाएंगे और हमारी मतलब यही तवक्को होगी उनसे कि जिससे आवाम का जो है वो फ़ायदा हो और हमारी कम्युनिटी का बेनिफिट हो। पूरे डिवीजन में बल्कि एक ही खातून मैं इलेक्शन कंटेस्ट कर रही हूँ, तो मुझे बहुत अच्छा फील हो रहा है। बहुत लोग जो हैं मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट भी कर रहे हैं। बाकी कुछ मुखालिफ भी होते हैं आपके, तो मैं सबकी बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। जो मुझे वोट दे रहे हैं उनका भी बहुत शुक्रिया, जो मुझे वोट नहीं दे रहे उनका भी बहुत ज़्यादा शुक्रिया। और मैं आपके प्लेटफॉर्म से गुजारिश यही करूँगी कि जल्द से जल्द आप लोग सब कचहरी में आएँ और जो है ना 23 नंबर सैयदा ज़िले फातिमा ज़ैदी को वोट कास्ट करके अपना हक़ राय दे इस्तेमाल करें। खातून का इसके अंदर फील्ड में आना कितने ज़्यादा ज़रूरी है और आप जिस तरह से पहले भी बनी है, अब क्या आपका विजन क्या है आगे ना खातून जो वकला हैं उनके राइट्स को प्रोटेक्ट करना और उनको आगे लेके आना? देखिए, ख़वातीन को जो है वो कहीं मौका नहीं दिया जाता और ख़वातीन के जो राइट्स हैं उनको हमेशा जो है कहीं ना कहीं पीछे छोड़ दिया जाता है। वो चाहे आप घरों में देख लें या बाहर देख लें, इसी तरह से ही होता है। तो मेरा जो है ना इलेक्शन लड़ने का मकसद ही यही था कि मैं यही चाहती हूँ कि जितने भी ख़वातीन हैं, जितनी ख़वातीन हैं, मैं उनके लिए काम करूँ और उनको जो है उनके हकूक़ को जो है वो उजागर किया जाए, पता तो चले ना उनके हकूक़ हैं क्या। इवन कि हमारी तो बहुत सारी फीमेल लॉयर्स ऐसी हैं कि जिन्हें ये चीज़ नहीं पता होती कि वो क्या क्या मौके उनको मिल सकते हैं, वो क्या क्या कुछ कर सकती हैं। फीमेल्स के लिए अलग सारी चीज़ों में जैसे कोर्ट के कमीशन है, फीमेल्स को वो मिलने चाहिए, फीमेल्स को अलग से एडवाइजरीज मिलनी चाहिए, फीमेल्स का कोटा इवन के पंजाब बार में फीमेल्स का कोटा होना चाहिए। 4 सीटें हैं, 1 सीट फीमेल्स को क्यों नहीं मिल सकती है भाई? मैं तो यही कहूँगी कि हर जगह जहाँ फीमेल नहीं होगी वहाँ के सारे काम जो खराब होंगे। आप लोग देख ही रहे हैं बाप की बार्स का क्या हाल हो रहा है, इसलिए फीमेल्स को आगे लेके आए ताकि बार्स में भी अच्छा काम हो और लोग जो हैं लोग देखें जब भी कहीं फीमेल आएंगी तो वो काम करेंगी क्योंकि उन्होंने अपने आप को मनवाना होता है। इसलिए सारे जो हैं जो सब मेरे भाई भी यहाँ खड़े हुए हैं वो बल्कि मुझे सपोर्ट करें और 23 नंबर को वोट कास्ट करें। बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए माशाल्लाह आज डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मुल्तान में जिस तरह पूरे पंजाब में इलेक्शन हो रहा है पंजाब बार कौंसिल का, उसी तरह से आज यहाँ पर भी पोलिंग हो रही है और तमाम कैंडिडेट्स यहाँ पर उनके वोटर सपोर्टर यहाँ पर मौजूद हैं। और ये जो इलेक्शन है हमारा
یہ ہر 5 سال بعد ہوتا ہے. اس سے ہم اپنے ان ممبرز کا چناؤ کرتے ہیں جو 5 سال ہماری صوبے میں نمائندگی کرتے ہیں, اور پھر وہ پنجاب بار کے جو ممبران ہیں وہی پاکستان بار کے ممبروں کا چناؤ کرتے ہیں. تو یہ 5 سال کے لیے ہوتا ہے. ابھی ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن میں یہاں پہ بڑا اچھا اور پر امن طریقے سے ایک پولنگ کا سلسلہ جاری ہے, اور ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کی جو ایگزیکٹو باڈی ہے اس نے ایڈمنسٹریشن کے ساتھ مل کر, جوڈیشری کے ساتھ مل کر میٹنگز کی ہیں بے بہا, اور ان میٹنگز کے نتیجے میں جو فیصلے کیے گئے ان پر آج عمل درآمد بھی ہو رہا ہے. اور پارکنگ کے حوالے سے بھی ہم نے بڑا اس کو باہر پارکنگ کو روکا ہوا ہے, باہر نہیں ہو رہی پارکنگ پلازا میں اور سول لائن میں. اس کے علاوہ جتنے بھی یہاں پر بوتھ بنائے گئے ہیں, 11 بوتھ ہیں ملتان کے, اور ان تمام بوتھ میں سیکورٹی کا مؤثر نظام ہے, اور باہر جو انٹری گیٹس ہیں ان پر بھی سیکورٹی مامور ہے, اور ہر شخص کو سکین کر کے جو ہے نا وہ یہاں اندر داخل ہونے کی اجازت ہے, اور باقی تمام گیٹس کو بند کر دیا گیا. صرف وہی افراد جو ہے نا وہ ممبرز یہاں آئیں گے جو سیشن گیٹ اور گیٹ نمبر 2 سے آ رہے ہیں. اچھا یہ بتائیے گا, الیکشن یہ ہونا کتنا زیادہ ضروری ہے, اور یہ سلیکشن اور سب کچھ کتنا زیادہ ضروری ہے, اور کتنا بینیفیشل ہوتا ہے وکلاء کے رائٹس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے سوسائٹی کے لیے؟ دیکھیں, الیکشن جو ہوتا ہے نا کہ ایک ایسا جمہوری عمل ہے, یہ ہمارے درمیان جتنی بھی مخالفت یا کوئی ایسی چیز ہوتی ہے, لیکن ہم جب وکلاء پر کوئی بات آتی ہے تو آنچ آتی ہے تو ہم اس پر اکٹھے ہو جاتے ہیں, اور اس کی یہی ایک خوبصورتی ہے, یہی اس کا ایک طریقہ کار ہے, اور یہ ضروری ہونے چاہیے. اگر یہ نہیں ہوتے تو اس کی نہ ہونے کی وجہ سے بہت سارے مسائل جنم لے سکتے تھے. میں سمجھتا ہوں آج ہمارے لائرز میں جتنی بھی یونٹی ہے وہ انہی الیکشنز کی وجہ سے ہے, جو ڈسٹرکٹ بار کے ہوتے ہیں, پنجاب بار کے ہوتے ہیں, ہائی کورٹ کے, سپریم کورٹ کے ہوتے ہیں, ان تمام الیکشنز کی وجہ سے. یہ بڑا ایک ضروری جمہوری عمل ہے. یہ الیکشن پنجاب بار کا 5 سال بعد ہوتا ہے. 5 سال کے لیے ہم اپنے نمائندے منتخب کرتے ہیں, یہ جا کے آگے پاکستان بار میں اپنا نمائندہ منتخب کرتے ہیں. یہاں پہ ملتان میں 9 سیٹیں ہیں ملتان ڈویژن کی, جس میں 4 ہیں ملتان کی. کانٹے کا مقابلہ ہے, وکلاء اپنی اپنی پسند کے نمائندے منتخب کریں گے. یہ دیکھیں کتنا پرامن ماحول میں ہو رہا ہے, وکلاء کا ایک الیکشن منفرد ہوتا ہے. تو یہ جو ہمارے نمائندے ہیں یہ جا کے ہماری آواز پنجاب بار میں پہنچاتے ہیں, ہمارے مسائل حل کرنے کے لیے. اس کے بعد ہم پاکستان وکلاء کو کس طرح کے مسائل ہوتے ہیں جن کو حل کرنے کے لیے ہمیں نمائندے منتخب کر کے اپنی آواز آگے پہنچانا ہوتی ہے؟ کوئی بھی جوڈیشری کے حوالے سے ہو, وکلاء کے اپنے مسائل ہوں, آپس کے اختلافات ہوں, وہ کہیں تھانے کچہری میں نہیں جاتے, وہ یہ پنجاب بار ہمارے مسائل حل کرتے ہیں. تو آج ملتان کچہری کے اندر یہ سلسلہ جاری ہے, کیا دیکھ رہے ہیں؟ کچہری میں کانٹے کا مقابلہ ہے. ابھی تو رش پڑ رہا ہے, ابھی حالانکہ 12 ہو گئے ہیں, لیکن لوگ دوسرے شہروں سے نہیں آ رہے ہیں. تو انشاءاللہ 5 بجے تک رزلٹ بعد میں آپ کو 8-9 بجے تک مل جائے گا. اس میں ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے امیدوار ہیں وہی کامیاب ہوں, تو ہر بندے کی یہی خواہش ہے. وکلاء پورا معاملات چلا رہے ہیں. انتظامات ماشاءاللہ بہت اچھے ہیں, اور یہ وکلاء کی ایک روایت رہی ہے کہ یہاں پہ ہر 5 سال بعد ممبر ہمارے منتخب ہوتے ہیں, جو کہ جا کے ہماری آواز بنتے ہیں, رول آف لا کے لیے کام کرتے ہیں, اور وہاں یعنی کہ ہائی اپس میں جا کے ہماری فل نمائندگی کرتے ہیں, اور رول آف لا کے لیے کام کرتے ہیں, ویلفیئر آف دا لائرز کے لیے کام کرتے ہیں. اور ہم ان سے یہی ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یہ ہماری آواز کو ٹرو اسپرٹ میں آگے پہنچائیں گے انشاءاللہ. آج ملتان کے اندر 5410 وکلاء اپنا کے رائے استعمال کریں, انضمامات کس طرح سے کیے گئے؟ انتظامات میں ماشاءاللہ بڑے اچھے ہیں. یہاں پہ وکلاء چاہے ڈفرینس آف اوپینین ہو سکتا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی یہاں جو ووٹ کاسٹنگ کا سلسلہ ہے وہ بڑے تحمل کے ساتھ, بڑے یعنی کہ اچھے مینرز میں ادا کیا جاتا ہے. باقی آپ کے سامنے ہے سارا ماحول, الحمدللہ سب کچھ یعنی کہ صحیح طریقے سے ہوا.